वेलकम बैक। बल्दियाती खबरों का करेंगे बाकायदा आगाज और सबसे पहले बात करेंगे शहर कराची और हैदराबाद में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात की। आपको बताएं कि इलेक्शन कमीशन ने 15 रोज में कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात करने का ऐलान कर दिया है। सिंध हाई कोर्ट ने कराची और हैदराबाद के बल्दियाती इंतखाबात में मुसलसल ताखीर से मुतालिक दायर दरखास्तों पर अपना फैसला महफूज कर लिया है। सिंध हाई कोर्ट में बल्दियाती इंतखाबात में ताखीर के खिलाफ दरखास्तों की समाअत हुई। आईजी सिंध, इलेक्शन कमिश्नर सिंध और चीफ सेक्रेटरी सिंध अदालत में पेश हुए। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईम रहमान, एमक्यूएम के रहनुमा वसीम अख्तर और ख्वाजा इजहार भी अदालत आए, जबकि दौरान समाअत आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन ने नफरी की तादाद और तैनाती की रिपोर्ट अदालत में पेश की, जबकि एडवोकेट जनरल सिंध ने कहा कि हमने ज़मीनी हकाइक बता दिए हैं। इलेक्शन कमीशन तमाम फरीकैन और ज़मीनी हकाइक का जायजा लेकर फैसला करे। सूबा इलेक्शन कमिश्नर एजाज अनवर चौहान ने 2 हफ्तों में इलेक्शन कराने की भी यकीन दहानी करा दी है, जबकि अदालत ने इलेक्शन का दूसरा मरहला बार बार मुलतवी कराने से मुतालिक भी अपना फैसला महफूज कर लिया है। इलेक्शन कमीशन 15 रोज में कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात कराने के लिए तैयार है। मजीद तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदे जीएम गोपांग से। जीएम गोपांग, बताएगा इलेक्शन कमीशन 15 रोज में कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात कराने के लिए तैयार तो है, लेकिन क्या बल्दियाती इंतखाबात का इनेकाद मुमकिन हो सकेगा? जी देखें, ये जमात इस्लामी और पीटीआई की जानिब से एक दरखास्त थी जिसमें बार बार इलेक्शन में जो ताखीर की जा रही थी उसको सिंध हुकूमत की जानिब से एक हरबा करार देते हुए ये दरखास्त दायर की गई थी, जिस पर चीफ जस्टिस ने आईजी सिंध और डीजी रेंजर्स को आज तलब किया गया था और उनसे रिपोर्ट तलब की थी कि जो सिंध हुकूमत बार बार जो मौक़िफ़ दे रही है कि सैलाब और जो दीगर मामलात है उसमें जो उनकी नफरी है पुलिस की, वो वहाँ पर ड्यूटियाँ सर अंजाम दे रही है, जिसकी वजह से इलेक्शन कमीशन को जो है सिक्योरिटी फराहम नहीं की जा सकती। आज आईजी सिंध और डीजी रेंजर्स ने अपनी रिपोर्ट अदालत में पेश की थी और उसमें उन्होंने ज़ाती तौर पर ज़ाती हैसियत में आईजी सिंध ने पेश होकर ये भी कहा था कि इलेक्शन कमीशन जिस वक्त हिदायत करेंगे या अदालत जो हुक्म करेगी उतनी नफरी हम फराहम करने के लिए तैयार हैं। साथ में डीजी रेंजर्स ने भी इस चीज़ को यकीनी बनाने के अपनी रिपोर्ट जो है उनके नुमाइंदे ने जमा करवाई कि अदालत जो भी हुक्म देगी वो हम मनोहन इस पर तस्लीम करेंगे, जिस पर इलेक्शन कमिश्नर जो ज़ाती तौर पर अनवर चौहान साहब पेश हुए थे, उन्होंने कहा था कि अगर हमें सिक्योरिटी फराहम की जाती है तो हम 15 रोज के अंदर इलेक्शन मुनक्कद करवा सकते हैं। इस पर अदालत में ये तमाम आज जितने भी अफसरान और आला हुकाम पेश हुए और उन्होंने यकीन दहानी कराई, उस पर अदालत ने आज अपना फैसला महफूज किया है, जो कल मुतवक्को है कि अदालत इस फैसले में अपने अहकामात भी जारी करे। मगर इलेक्शन कमिश्नर ने ये यकीन दहानी अदालत को करवाई है कि 2 हफ्ते के अंदर हम बल्दियाती इलेक्शन का जो दूसरा मरहला इल्तवा का शिकार है मुसलसल, उसको हम दोबारा करवाने के लिए हमारे पास मुकम्मल मशीनरी और तैयारी मुकम्मल है। जी अच्छा जीएम गोपांग, इलेक्शन कमीशन की जानिब से तो ये बारहा कहा गया है कि हम इलेक्शन करवाने के लिए तैयार हैं, लेकिन दूसरी जानिब अगर देखा जाए तो सिक्योरिटी मसाइल हैं इस शहर में, और फिर इसके अलावा अगर देखा जाए तो नफरी की भी कमी है। तो क्या समझते हैं कि इलेक्शन हो भी सकेंगे या फिर इस साल भी इलेक्शन खटाई में पड़ जाएंगे? जी देखिए, जो आप सिक्योरिटी के मामलात का आप बता रहे हैं, इस पर आज आईजी सिंध ने ज़ाती हैसियत में कहा है कि सिक्योरिटी के कोई ऐसे मामलात नहीं है। इन दोनों जो डिवीजन्स हैं कराची और हैदराबाद डिवीजन में जो ये दूसरा मरहला इलेक्शन का, उसमें सिक्योरिटी फराहम की जा सकती है और अदालत अगर अहकाम दे तो हम सिक्योरिटी फराहम करेंगे। यानी कि सिक्योरिटी का मामला तो अब मुकम्मल तौर पर हल होता हुआ नजर आ रहा है। जो सिंध हुकूमत की जानिब से बार बार कहा जा रहा था कि सैलाब की ड्यूटियों में और मुख्तलिफ जगह पर हमारी नफरी गई हुई है। इसके अलावा आज जो अहम चीज़ थी वो ये है कि एक और फरीक जो बहुत मेन स्टेक होल्डर है कराची का, वो है एमक्यूएम, जिसकी जानिब से गुज़िश्ता दिन जो है एक दरख्वास्त दायर की गई थी कि इलेक्शन तब तक ना करवाए जाएं जब तक इसके जो कानूनी तकाजे हैं, सुप्रीम कोर्ट के जो अहकामात हैं और जो हल्का बंदियां हैं उसको प्रॉपर तौर पर अंजाम दिया जाए। आज उनकी एक दरख्वास्त थी जिसमें उन्होंने फरीक बनने की एक दरख्वास्त दायर की थी, जिसमें एमक्यूएम के रहनुमा वसीम अख्तर, ख्वाजा इजहारुल हसन एडवोकेट खुद ज़ाती हैसियत में भी पेश हुए थे, मगर वो सुनी नहीं गई। और उसकी जो बुनियाद बनाई गई वो ये है कि इस वक्त जो इस केस और इस मुकदमे का जो पहलू है
وہ بالکل آخری فائنل اس ٹرن میں تھا، اور آئی جی سندھ اور ڈی جی رینجر سے جو رپورٹ طلب کی گئی تھی وہ بھی پیش ہو چکی تھی، جس پر چیف جسٹس کے یہ ریمارکس تھے کہ اب یہ درخواست، یہ صدا سنی نہیں جا سکتی اور الیکشن جو ہے وہ کسی بھی حالت میں کروائے جائیں گے. جبکہ ایم کیو ایم جو ہے آج یہ کہہ رہی تھی کہ الیکشن کو مزید جو ہے آگے بڑھایا جائے جب تک حلقہ بندیاں اور جو ان کے گریونسز ہیں ان کو مکمل نہ کیا جائے. سیکیورٹی کے جو معاملات ہیں اس کو حل کر دیا گیا ہے، اور آئی جی سندھ نے اور ڈی جی رینجرز نے اپنی رپورٹ میں یہ یقین دہانی کروائی ہے کہ الیکشن کمشنر جس دن اعلان کریں گے یا عدالت کوئی بھی ڈیٹ فکس کرے گی، ہم سیکورٹی فراہم کرنے کے پابند ہیں. جی ایم گوپانگ ہمیں تفصیلی آگاہ کر رہے تھے، آپ کا بے حد شکریہ. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ الیکشن کمشنر سندھ اعجاز انور چوہان نے دو ٹوک اعلان کر دیا ہے. کہتے ہیں کہ ہم الیکشن کرانے کے لیے تیار ہیں. اعجاز انور چوہان کا یہ بھی کہنا تھا کہ سیلاب کے باعث الیکشن ملتوی کرنا پڑا. پولیس اہلکاروں کی کمی کا مسئلہ ہے، جیسے ہی ایک کمی پوری ہو گئی الیکشن منعقد کروا دیں گے. الیکشن عملے کی سیکیورٹی بہت اہم ہے. الیکشن کمیشن کی تیاریاں مکمل ہیں. فورس فراہم ہوتے ہی الیکشن ہو جائے گا. صوبہ الیکشن کمشنر اعجاز انور چوہان کا کہنا ہے کہ سیلاب کے باعث الیکشن ملتوی کرنا پڑا، لیکن الیکشن کرانے کے لیے تیار ہیں. پولیس اہلکاروں کی کمی کا مسئلہ ہے، جیسے ہی پولیس اہلکاروں کی کمی پوری ہو گئی الیکشن منعقد کروا دیے جائیں گے. الیکشن عملے کی سیکیورٹی بے حد اہم ہے. الیکشن کمیشن کی تیاریاں بھی مکمل ہیں. فورس فراہم ہوتے ہی جلد انتخابات کروا دیے جائیں گے. تیاری ہے الحمدللہ، بالکل تیاری ہے. اور جو مختلف صورتحال پیش رہی ہے، مختلف وجوہات رہی ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. سیلاب کی صورتحال رہی، پوسٹپون ہوا، اور فلڈ کچھ آپریشن تھے اس میں پوسٹپون ہوا. تو ہمیں تو ریکوائرڈ پولیس فورس چاہیے. یہ آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ظاہر ووٹرز کی سیفٹی اور پولنگ اسٹیشن پر پولنگ اسٹاف کی پروٹیکشن بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ذمہ داری ہے. سر لیکن آئی جی سندھ نے تو کہا جی پولیس ہے، بالکل پولیس ہے. ہمیں پراپر اسٹرینتھ مل جائے گی جو ڈپلائی ہوگی تو وی آر ریڈی. ہمیں کتنی نفری ریکوائر آپ کو بتایا آپ کو میں جو فگر آپ کو دی ہوئی ہے پہلے سے، تقریباً اس ٹائم ہمیں 45,000 کی اسٹیٹک ڈپلائمنٹ چاہیے. 45,000 کراچی اور حیدرآباد. تو سر کتنے دن تک الیکشن امکان کیا ہے؟ کتنے دن تک نہیں ہوگا کو بتا دیا. آپ نے 15 دن میں کہا 15 دن میں ہو جائیں گے الیکشن. ہم تیار ہیں، بالکل تیار ہیں. 15 دن میں کرا دیں گے. سیکورٹی وغیرہ کا جو مسئلہ پیش آ رہا ہے اس کے لیے 15 دن میں ہو جائے گا. میں بتایا ہم تیار ہیں. ذمہ داری الیکشن کمیشن کی ہوتی ہے. ایڈمنسٹریٹو طور پہ تمام تیاری مکمل ہے. پولیس فورس کی اویلیبلٹی جیسی کمپلیٹ ہے، ہم تیار ہیں. متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے رہنما اور سابق میئر کراچی وسیم اختر کہتے ہیں کہ ایم کیو ایم الیکشن سے بالکل بھی نہیں بھاگ رہی. ایم کیو ایم الیکشن کے لیے تیار ہے. کہا کہ ہماری جنگ با اختیار اور مضبوط میئر کراچی لانے کے لیے ہے. ہم کہتے ہیں کہ کسی بھی جماعت کا میئر آئے مگر با اختیار ہو. یہ تاثر دینا کہ ایم کیو ایم الیکشن سے بھاگ رہی ہے سراسر غلط ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ واضح ہے کہ اختیارات منتقل کیے جائیں. ہم الیکشن سے نہیں بھاگ رہے، کل کرا لیں، ہم تیار ہیں. لیکن ایسے الیکشنز کا کیا فائدہ جس میں میئر کے پاس اختیارات ہی نہ ہو. ہم جانتے ہیں کہ جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی کا ووٹ بینک ہے. پی ٹی آئی کو ووٹ کس نے ڈلوائے تھے ہمیں یہ بھی اچھے سے معلوم ہے. اگر یہ دونوں جماعتیں مخلص ہوتی تو پھر ہمارے ساتھ کھڑی ہوتی. سابق میئر کراچی وسیم اختر نے کہا کہ ان جماعتوں کو اگر اتنی بے چینی ہے تو یہ ہمارے ساتھ کھڑی کیوں نہیں ہوئی. ہم چاہتے ہیں کہ نئے بلدیاتی الیکشن سے قبل ووٹر لسٹوں کی خامیوں کو بھی درست کیا جائے، جبکہ تمام محکمے کونسلز کے ماتحت کیے جائیں. جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی کی ایک پوسٹ پونمنٹ آف لوکل باڈیز الیکشن کے خلاف پٹیشن دائر ہوئی بھی تھی ہائی کورٹ میں. اس میں میں اپنے نام سے ریپرزینٹ کر رہا تھا ایم کیو ایم پاکستان کو اور انٹروینر تھا. تو آج کی جو ہیئرنگ ہوئی ہے اس میں اگر پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی سنسیئر ہوتی اس شہر سے تو ایز اے میئر مجھے ہٹے ہوئے اگست 2020 میں ایز اے میئر ہٹ گیا تھا. قانون ہے 90 ڈیز میں الیکشن ہونے چاہیے. کسی نے شور نہیں مچایا، ان دونوں جماعتوں نے. 2 سال ہو چکے ہیں اس بات کو.
اور 2013 کا جو SLGA ہے, یہ جو ایکٹ ہے, اس کو دونوں جماعتوں نے پروونشل اسمبلی میں سپورٹ کیا تھا, جس میں اتنی ناانصافی ہے اس شہر کے ساتھ. اس کو ان دونوں جماعتوں نے سپورٹ کیا تھا, اس ایکٹ کو, جس میں اختیارات ہیں ہی نہیں, نہ ایڈمنسٹریٹو نہ فنڈز. اب میں بات کرتا ہوں کہ میں انٹروینر کیوں بنا تھا. یہ تاثر دینا کہ MQM الیکشن سے بھاگ رہی ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے رہنما خواجہ اظہار الحسن نے جماعت اسلامی پر کڑی تنقید کر ڈالی ہے. کہتے ہیں کہ پورا پنڈ بھی مر جائے لیکن جماعت اسلامی اور PTI کا میئر کراچی نہیں آنا. کہا کہ موجودہ بلدیاتی قانون عام آدمی کو طاقتور نہیں کرتا. پاکستان تحریک انصاف اور جماعت اسلامی دونوں کا عمل غیر جمہوری ہے. دونوں جماعتوں کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کی انویسٹمنٹ ضائع ہو رہی ہے. اب تو جماعت اسلامی کا انویسٹر بھی بھاگ گیا ہے. PTI بلدیاتی نظام سے اگر اتنی ہی مخلص ہے تو پہلے صوبہ پنجاب میں بلدیاتی الیکشنز کراتے. PTI کے تینوں MPAs نے پیپلز پارٹی کے اس لاء کی حمایت کی تھی 2013 میں. PTI کے تینوں MPAs نے پیپلز پارٹی کے اس لاء کی حمایت کی تھی, جبکہ میں ان کو لیڈر آف اپوزیشن کی حیثیت سے سمجھا رہا تھا کہ یہ قانون جو لوکل گورنمنٹ کا ہے یہ اس کے اندر عام آدمی کو طاقتور نہیں کرے. اور ایک بات اور بھی ہے بھائی, اب مسئلہ یہ کہ دونوں جماعتوں کا پیسہ بہت خرچ ہو گیا ہے. جماعت اسلامی کے تو انویسٹر بھی بھاگ گئے ہیں. وہ 3 بار پورے کراچی میں, ایک چیئرمین نور آباد کا پورے کراچی میں اپنا منہ لگا رہا ہے یا اپنے پوسٹر لگا رہا ہے. انویسٹر بھی بیزار ہو گئے, کہہ رہے یار تمہارے تو قدم ہی ایمان سے جب سے بڑھے الیکشن نہیں ہو رہا. تو مسئلہ ان کا یہ کہ ان کی اپنی انویسٹمنٹ ضائع ہو رہی ہے. اور جہاں تک میں بتا دوں بھائی, دیکھو پورا پنڈ بھی مر جائے نا تو تمہارا میئر نہیں آنا. یہ پورا پنڈ مر جائے, یہ نہ PTI کا آنا ہے نہ جماعت اسلامی کا آنا. تو ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتائیں کہ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے MQM پر الزام لگا دیا ہے. کہتے ہیں کہ MQM چاہتی ہے کہ الیکشنز نہ ہو. حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ غیر قانونی ایڈمنسٹریٹر اس وقت موجود ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ شہر تباہی کے دہانے پر ہے. اس شہر کا کوئی بھی والی وارث نہیں ہے. MQM والے کہتے ہیں کہ اختیارات نہیں ہے. 14 سال تک ان کا گورنر رہا. MQM والے وزارتوں پر کراچی کے مینڈیٹ کو بیچ دیتے ہیں. تمام جماعتیں کے الیکٹرک مافیا کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. تو آج جو پٹیشن تھی اس میں جو صورتحال میں نظر آئی وہ ہمارے لیے بڑی افسوس کی بھی تھی کہ 2 پارٹیاں, ظاہر ہے کہ ایک پولیٹیکل پارٹیز پاکستان پیپلز پارٹی ہے جو سندھ حکومت جس کے پاس گزشتہ 14-15 سال سے ہے, اور ایک پارٹی MQM ہے جو تقریباً 8-9 سال اس دوران میں بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ رہی ہے اور ابھی بھی ہے. ان کے ساتھ ان کی کولیشن گورنمنٹ ہے اور پہلے بھی وہ پیپلز پارٹی اور MQM ساتھ اتحاد میں ہمیشہ رہے ہیں. تو ان 2 پارٹیوں نے جس بات پر بحث کی وہ یہ تھی کہ الیکشن پوسٹ پون کیے جائیں, بلکہ تو چاہتے منسوخ کیے جائیں, ہو ہی نہیں. اور جو جواز یہ بتا رہے تھے وہ قانونی اعتبار سے بھی غلط ہیں, آئینی اعتبار سے بھی غلط ہیں اور جمہوری اعتبار سے بھی غلط ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت شہر کراچی کا بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت شہر تباہی کے دہانے پر ہے. کوئی انفراسٹرکچر محفوظ نہیں ہے, کوئی بنیادی سہولت نہیں ہے. 17 سال ہو گئے پروجیکٹ رکے ہوئے ہیں. پانی کا آخری پروجیکٹ نعمت اللہ خان صاحب نے مکمل کیا تھا K3. اس کے بعد یہ سب لوگ حکومت میں رہے, ایک بوند پانی کا اضافہ نہیں کر سکے. ماس ٹرانزٹ پروگرام پہ یہ کچھ نہیں کر سکے. اور آپ نے دیکھا کہ عزت والی اور محفوظ ٹرانسپورٹ ہماری ماؤں بہنوں کو میسر نہیں ہے. تعلیم کا حال برا ہے, صحت کا حال برا ہے. عباسی شہید اسپتال کے حالات آپ دیکھ لیجئے. ایسی ساری صورتحال میں اس شہر کو ایک میئر چاہیے, اس شہر کو ٹاؤن کے چیئرمین چاہیے, اس شہر کو UC کے چیئرمین, وائس چیئرمین, کونسلرز چاہیے. تو ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتائیں کہ گورنر سندھ کامران خان ٹسوری کہتے ہیں کہ کراچی کا ایڈمنسٹریٹر
اور بلدیاتی ایڈمنسٹریٹرز MQM پاکستان کے ہوں گے۔ بلدیاتی قوانین میں ترمیم اور حلقہ بندیوں کے مطالبے پر بھی عمل کیا جائے گا۔ حیدرآباد میں یونیورسٹی کا ہمارا پرانا مطالبہ تھا جس پر اب عمل ہوا ہے۔ زرداری صاحب نے ساتھ چلنے پر تعاون کا یقین دلایا ہے۔ گورنر ہاؤس لوگوں کو ایک کرنے میں پہل کرے گا۔ جس کے پاس جانا پڑا جاؤں گا۔ کراچی روشنیوں کا شہر تھا، اس سے مجرموں کا شہر نہیں بننے دینا۔ کراچی اور پاکستان کو کوئی اون نہیں کرتا، بااختیار لوگوں سے اس شہر کا کام کروائیں گے۔ کراچی کے ضلع وسطی میں گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کی اصلاح الدین محمد علی شاہ ہاکی اسٹیڈیم آمد ہوئی۔ قومی کھیل کی اکیڈمی کے مختلف شعبوں کا جائزہ لیا اور کھلاڑیوں سے ملاقات کی، جبکہ اکیڈمی میں فراہم کردہ خدمات کو بھی سراہا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ کھیلوں کی سرگرمیاں نہ ہونے کے باعث نوجوان نسل نشے کی عادت اپنا لیتے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ حیدرآباد میں یونیورسٹی کا ہمارا پرانا مطالبہ تھا جس پر اب عمل ہوا ہے، جبکہ بلدیاتی قوانین میں ترمیم اور حلقہ بندیوں کے مطالبے پر بھی عمل کیا جائے گا۔ 3 ڈسٹرکٹ سمیت ایڈمنسٹریٹر کراچی بھی جلد MQM پاکستان کا ہوگا۔ آج جس طرف معاشرہ جا رہا ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ اگر اسپورٹس کی ایکٹیویٹیز نہیں ہوں گی تو آنے والی جو نسل ہے وہ اس طرف جو کہتے ہیں نا کہ کوئی نشے کا عادی ہو رہا ہے، کوئی جس طرف اللہ نہ کرے ہماری نئی نسل جا رہی ہے، تو اس میں جو سب سے بڑی رکاوٹ کھڑی ہم کر سکتے ہیں وہ ہے اسپورٹس ایکٹیویٹی۔ انشاءاللہ جس چیز پر ہم کام کر رہے ہیں وہ بلدیاتی ایکٹ ہے، ڈیلیمیٹیشن کی بات ہے، وہ اس پر جیسے ہی کام آگے بڑھتا ہے تو انشاءاللہ تعالی کراچی میں ایڈمنسٹریٹر جو ہے MQM پاکستان کے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے سابق صدر مملکت آصف علی زرداری سے ملاقات کے بارے میں بتاتے ہوئے کہا کہ آصف علی زرداری کے پاس خیریت معلوم کرنے گیا تھا۔ کراچی کو اس وقت ایسے شخص کی ضرورت ہے جو خوشیاں بانٹ سکے۔ زرداری صاحب نے ساتھ چلنے پر تعاون کا یقین دلایا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے دیہی علاقوں میں سردی کی آمد سے پہلے متاثرین کی مدد کا کام تیز کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی زیر صدارت سیلاب کی صورتحال اور امدادی کاموں کے حوالے سے جائزہ اجلاس میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، صوبہ وزراء، چیف سیکرٹری، چیئرمین PND اور مختلف محکموں کے سیکرٹریز نے شرکت کی۔ مراد علی شاہ نے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کو سیلابی صورتحال اور امدادی اقدامات سے متعلق بریفنگ بھی دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے بتایا کہ سیلاب سے 12 ملین لوگ متاثر ہوئے ہیں، جن کے لیے 2992 ریلیف کیمپ لگائے گئے تھے۔ چیئرمین بلاول بھٹو نے وزیر اعلیٰ سندھ کو ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ جن علاقوں میں ابھی بھی پانی موجود ہے ان کی نکاسی جلد کریں، گھروں کی تعمیر کا منصوبہ حتمی کر کے شروع کروائیں اور ہاریوں کو بیج اور کھاد کی مد میں جو مدد کرنی ہے اس کو فوری شروع کریں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے ورلڈ بینک کے وفد کی ملاقات ہوئی ہے۔ اس ملاقات میں اجلاس میں دسمبر میں سیلاب کے ہنگامی کاموں سے متعلق عالمی بینک کے فنڈ دینے سے متعلق جائزہ بھی لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا ہے کہ عالمی بینک نے ہاؤسنگ کے لیے $500 ملین دینے کا وعدہ کیا ہے، جبکہ ہاؤسنگ کمپنی گھروں کی تعمیر کا شفاف طریقہ کار بنا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ ہاؤسنگ کی تعمیر، کراچی میں سڑکوں کی تعمیر اور مرمت کا کام بھی تیزی سے جاری ہے۔ کلک منصوبے سے 27 ملین روپے مختص کیے گئے تھے۔ $18 ملین کی لاگت سے کراچی کی سڑکوں کی بحالی کے کام کا ٹھیکہ دیا گیا ہے، جبکہ بقایا $9 ملین کے کام ڈیزائن اور دیگر عمل کے مراحل میں ہے۔ کراچی میں نکاسی کے نظام کی بحالی کے لیے $25 ملین کے کام مختلف مراحل میں ہیں۔ خبروں کا سلسلہ جاری ہے، حاضر ہوتے ہیں ایک بریک کے بعد۔
वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और अब कुछ तस्करा करेंगे कराची के इलाके सुरजानी टाउन में पेश आने वाले वाक़े का। आपको बताएं कि कराची के इलाके सुरजानी टाउन रोजी गोट में तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान लैंड ग्रैपर्स की जानिब से एंटी इंक्रोचमेंट की टीम पर हमला कर दिया गया, जबकि फायरिंग के नतीजे में मुख्तियार कार मंगो पीर एजाज चांडियो जा बहाक हुए हैं, जबकि पथराव से 3 अफराद भी शदीद जख्मी हो गए। वाक़या फलाही इदारे को मुख्तस ज़मीन से कब्जा खाली कराने के दौरान पेश आया। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने इस वाक़े का नोटिस लेते हुए कमिश्नर कराची मोहम्मद इकबाल मेमन से वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली। सुरजानी टाउन में फलाही प्लाटों पर जमीनों पर कब्जा करने वाले लैंड माफिया के खिलाफ एंटी इंक्रोचमेंट की जानिब से ऑपरेशन किया गया। ऑपरेशन अदालती अहकामात पर किया जा रहा था कि ऑनरेबल हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया है, डायरेक्शन दी है कि ये सर्वे नंबर 375-376 सिकंदर के नाम पे ऑर्डर हुआ, डिक्री जजमेंट हुई है, वो डिक्री हुई और डायरेक्शन मुझे जनाब डिप्टी कमिश्नर साहब को और एसएसपी साहब को हमें कि ये इंक्रोचमेंट रिमूव करके जो पहले जिनके जजमेंट हुई है प्लेंटिफ के फेवर में उनकी जो है उनको खाली करा के उनको बिठाना है। तो इसी कंप्लाइंस के लिए आज हम हाजिर हुए हैं। एसएचओ साहब भी साथ है और वकला हैं, पार्टीज हैं, हम इनको एंटी इंक्रोचमेंट का अमला और सुरजानी टाउन पुलिस मौके पर पहुंची और एक जेर तामीर दुकान को मस्मार करना शुरू किया कि कब्जा माफिया के लोग वहां जमा हो गए। उन्हें मुंतशिर करने के लिए एंटी इंक्रोचमेंट सेल के अमले ने कार्रवाई की। इसी दौरान जमा होने वाले अफराद की जानिब से फायरिंग की गई, मार रहा है, स्टेट मार रहा है, जिसके नतीजे मुख्तार कार मंगोपीर एजाज चांडियो और एक सरकारी मुलाजिम जख्मी हो गए। उन्हें फौरी तौर पर निजी अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां पहुंचने पर डॉक्टरों ने मुख्तार कार एजाज चांडियो की मौत की तस्दीक कर दी। मकतूल एजाज चांडियो की लाश को पोस्टमार्टम के लिए जिना अस्पताल मुंतकिल किया गया। लवाहिकीन ने एजाज चांडियो की मौत की वजह गैर जिम्मेदारी और लापरवाही करार दी है। इसको डिप्टी कमिश्नर और एसी का ऑर्डर हुआ तो सुरजानी टाउन में कोई सैलानी के प्लाट हैं वो खाली करवाने गए। उधर जब गए तो उससे लैंड माफिया वालों ने हमला कर दिया, तो पुलिस और जितना भी स्टाफ था वो भाग गया और अकेला ये पड़ा रहा 2 घंटे तक और इसको 4 गोलियां लगी हैं, ठीक है। उसके बाद उधर ही शहीद हो गया। और ये मैं गवर्नमेंट से पूछना चाहता हूँ, जब डिप्टी कमिश्नर और एसी भेज रहे हैं तो पुलिस वाले कहाँ भागे, क्यों नहीं उसके जख्मी हुए, क्यों नहीं मारे गए लैंड माफिया। मेरा मुतालबा है तो इसको डीसी डिप्टी कमिश्नर को और एसी को और पुलिस को भी शामिल तफ्तीश किया जाए। हुकूमत की बेबसी पे हम जो हैं मातमी करें और मैं आईजी सिंध सीएम सिंध से मुतालबा करता हूँ कि इस तरह के वाक़यात की रोकथाम के लिए रिट ऑफ द गवर्नमेंट अथॉरिटी अब गवर्नमेंट की बहाल कराएं, ताकि आइंदा इस तरह ये जुडिशल ऑफिसर्स कत्ल न हो। मेरे चाचू विजिट पे गए थे, वो गवर्नमेंट के अफसर थे और एंटी इंक्रोचमेंट वालों के काम वो करते थे, उनको शहीद किया गया है और उनके साथ पुलिस भी मौजूद थी और उनका अमला भी मौजूद था, लेकिन लेट ग्रेमर ने उनको खड़ा करके सरियाम जो है सीने पे गोलियां मारी हैं। मकतूल नौशेरो फिरोज के शहर मिठियानी से ताल्लुक रखते थे। एसएसपी वेस्ट के मुताबिक फायरिंग के इस वाक़े के बाद ऑपरेशन रोक दिया गया है। मुकदमे के इंदराज के बाद मुलजिमों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाएगी। कैमरामैन सैयद ताबिश के साथ कामरान जलील, मेट्रो 1 न्यूज, कराची। तो दूसरी जानिब मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ने शहर कराची में लैंड ग्रैपर्स के खिलाफ ऑपरेशन का मुतालबा कर दिया है। आपको बताएं कि राब्ता कमेटी के एलामिये में कहा गया है कि बदमस्त लैंड माफिया के कारिंदे अब हुकूमती इदारों के अफसरान और मुलाजमीन पर बेदरीग फायरिंग कर रहे हैं। शहर में एक तरफ बैनुल-अक़वामी दिफाई नुमाइश जारी है तो दूसरी तरफ लैंड माफिया रियासती रेड को खुलेआम चैलेंज कर रही है। वज़ीर आला सिंध, आईजी सिंध, डीजी रेंजर्स मज़कूरा वाक़े का नोटिस लें। लैंड माफिया के दहशत गर्दों के खिलाफ फिलफौर बड़े पैमाने पर ऑपरेशन किया जाए। और यहाँ आपको बताएं कि ऑल कराची रियल्टर्स एसोसिएशन की इत्तेहादी ऑल सुरजानी टाउन प्रॉपर्टी डीलर्स वेलफेयर एसोसिएशन के ज़ेर इंतज़ाम डिप्टी कमिश्नर वेस्ट के ऑफिस के बाहर सुरजानी टाउन में कब्जे और बिलखुसूस हालिया इंक्रोचमेंट के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। सुरजानी टाउन में कमिश्नर वेस्ट ऑफिस के सामने कब्जा माफिया के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे से खिताब करते हुए ऑल कराची रियल्टर्स एसोसिएशन एम रहमान का कहना था कि सुरजानी टाउन कराची का मकबूजा इलाका बन चुका है।
है KDA कब्जा माफिया से सुरजानी टाउन का मकबूजा इलाका फिलफौर वागुजार करवाए और अवाम की जिंदगी भर की जमा पूंजी को इंक्रोचमेंट माफिया से आज़ाद करवाए। बसूरत दीगर हमारा अगला एहतजाज न सिर्फ शदीद होगा बल्कि हम कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी के बाहर धरना और भूख हड़ताल करने से भी दरेग नहीं करेंगे। इस मौके पर ऑल सिंध ताजिर इत्तेहाद के चेयरमैन जमील पराचा ने खिताब करते हुए कहा कि ताजिर बिरादरी सुरजानी टाउन में कब्जा माफिया के खिलाफ एहतजाज और आइंदा के लाएअमल में आकर साथ अमली तौर पर खड़ी है और कब्जा माफिया के खिलाफ कोशिशों में सिंध ताजिर इत्तेहाद सुरजानी के मुतासरीन के शाना बशाना है। चेयरमैन नाकरा काशिफ शाह बोले कि हुकूमत होश के नाखून ले वरना पुरअमन एहतजाज करने वालों के हाथ आपके गिरेबान तक पहुंच जाएंगे। एहतजाजी मुजाहिरीन ने DC वेस्ट के ऑफिस में तहरीरी दरख्वास्त भी जमा करवाई। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया उज़्मा कराची मुर्तज़ा वहाब की हिदायत पर सीनियर डायरेक्टर लैंड एंटी इंक्रोचमेंट इमरान अहमद राजपूत की ज़ेर निगरानी डिस्ट्रिक्ट गुलशन इकबाल में तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन किया गया। कच्ची पक्की तजावुज़ात भी खत्म कर दी गई। डिस्ट्रिक्ट की गुलशन इकबाल डिवीजन में काठियाबाड़ सोसाइटी में वाक़े पेट्रोल पंप से मुत्तसिल गैर कानूनी टायर पंक्चर शॉप के खात्मे की कार्रवाई अमल में लाई गई, जबकि मज़कूरा कार्रवाई में रोड पर कायम तजावुज़ात का खात्मा कर दिया गया, जिसमें कॉन्क्रीट ब्लॉक का कमरा और दीगर कच्ची पक्की तजावुज़ात शामिल थी और शेड्स भी मिसमार कर दिए गए। और अभी आपको बताएं कि शहर कराची में वाटर बोर्ड की लाइनों की मुरम्मत के बायस शहर कराची में 2 रोज़ पानी की किल्लत का खदशा है। सफारी पार्क से गुजरने वाली वाटर बोर्ड की 84 इंच लाइन के मुरम्मती कामों का आगाज कर दिया गया है, जबकि धाबेजी पंपिंग स्टेशन के 4 पंप्स 15 से 16 नवंबर तक बंद रहेंगे। लियारी, गुलशन इकबाल, जमशेद टाउन, ओल्ड सिटी एरिया में भी पानी की कमी का सामना होगा। CEO वाटर बोर्ड इंजीनियर सलाहुद्दीन अहमद ने अवाम से अपील की है कि शहरी किसी भी परेशानी से बचने के लिए पानी का इस्तेमाल एहतियात से करें। शहरी पानी का जखीरा कर लें ताकि परेशानी का सामना ना करना पड़े। और यहाँ आपको खबर देंगे शहर कराची के इलाके डिस्ट्रिक्ट ईस्ट से, जहाँ गैर कानूनी बिल बोर्ड्स की भरमार पर कमिश्नर कराची मोहम्मद इकबाल मेमन ने एक्शन लिया है। जिला शर्की में नस्ब गैर कानूनी बिल बोर्ड के खिलाफ इंक्वायरी का भी साथ ही साथ हुक्म दे दिया है। कमिश्नर कराची के हुक्म पर असिस्टेंट कमिश्नर एजाज हुसैन रिन ने तहकीकात का भी आगाज कर दिया है। एडमिनिस्ट्रेटर रहमतुल्लाह शेख और डायरेक्टर एडवर्टाइजमेंट से तमाम बिल बोर्ड के चालान और दस्तावेजात तलब कर लिए हैं। जिला शर्की में बगैर सरकारी चालान और अप्रूवल के प्राइवेट बिल बोर्ड से लगाए जा रहे हैं। एडवर्टाइजमेंट डिपार्टमेंट ने जिला शर्की को करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचाया है। वज़ीर आला सिंध के मुआविन ख़ुसूसी सलमान अब्दुल्ला मुराद कहते हैं कि हमारी अव्वलीन कोशिश है कि हमेशा से रही भी है कि अहले इलाका को जो सहूलियात फराहम की जाएँ उसमें किसी भी किस्म की कमी न रहे। इस मकसद के लिए मरीज से वाबस्ता हर एक पार्टी अहदेदार सरकारी इदारों के साथ मिलकर इलाकाई मसाइल को हल करा रहे हैं। एडमिनिस्ट्रेटर जिला कौंसिल कराची चीफ ऑफिसर अयाज हमीदुल्लाह बलोच के हमरा बिन कासिम की मुख्तलिफ यूनियन कौंसिल के दौरे के मौके पर वज़ीर आला सिंध के मुआविन ख़ुसूसी सलमान अब्दुल्ला मुराद का कहना था कि जिला कौंसिल कराची के एडमिनिस्ट्रेटर और चीफ ऑफिसर मकामी अफसरान हैं, वो अपना काम बेहतर अंदाज से सरअंजाम दे रहे हैं। बकिया तरक्याती प्रोग्राम से मुंसलिक अफसरान भी इसी तर्ज अमल पर चलें ताकि शिकायत का मौका न मिल सके। कुछ स्कीमों के हवाले से शिकायत मौसूल हुई थी, इस
जिसका जायजा लेने के लिए खुद अपनी जिले टीम के हमरा मैदान अमल में हूँ। एडमिनिस्ट्रेटर जिला कौंसिल कराची नूर संजोकियो बोले कि मौजूदा सूरत हाल सब पर आया है। रोज़ अव्वल से अहले इलाका और मकामी क़यादत को हर सम से मुतालिक आगाह करते रहे हैं। जिन उमूर में दुश्वारी पेश आती हैं उसका हल मुश्तरका हिकमत अमली से निकालते हैं। इंजीनियर्स का किसी भी तरक्याती स्कीम में सबसे अहम किरदार होता है। इस मौके पर पीपल्स पार्टी जिला मनीर के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी मीर अब्बास तालपुर साहब का रुकन कौंसल जान आलम जामूर, नज़ीर भुट्टो, डिस्ट्रिक्ट इंजीनियर सैयद आसिफ शाह, एक्सीएन मुर्तज़ा मलिक, परचेज ऑफिसर मुश्तबा खान और अहले इलाका की बड़ी तादाद मौजूद थी। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया किमाड़ी पीर शौकत अली शाह ने स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स शहीद बेनज़ीर भुट्टो पार्क में सिंध किक बॉक्सिंग एसोसिएशन की ज़ेर एहतमाम स्पोर्ट्स गाला की तकरीब का आगाज परचम कुशाई करके किया। स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पार्क अलमारूफ ट्रांस लियारी के इफ्तिताह के बाद एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया किमाड़ी पीर शौकत अली शाह ने कहा कि मुस्तकबिल के मेमारों ने जिस जाफिशानी और लगन से अपने अपने कमालात दिखाए हैं, इससे मुझे दिली मुसरत हुई और हम ममनून हैं कि स्काउट सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट किमाड़ी राशिद सरदार और सिंध के बॉक्सिंग के रूह रवा जफर बुखारी के उन्होंने बच्चों के दरमियान मुकाबले का इनकाद करवा के मुआशरे को सेहत अफजा माहौल फराहम किया। मजीद बोले कि इस तरह के खेल कूद के मुकाबलों से नौजवानों के जहनी और जिस्मानी तवानाई को तक़वियत मिलती है। तकरीब के अख्ताम पर नहायत पुरवकार तरीके से हुआ। मेहमानान गिरामी ने पोजीशन हासिल करने वाले तलबा और तालबात में इनामात तकसीम के। इस तकरीब में डायरेक्टर एजुकेशन बल्दिया किमाड़ी इब्राहिम, डिप्टी डायरेक्टर शाहिद हुसैन, सिंध किक बॉक्सिंग एसोसिएशन के रूह रवा जफर बुखारी, सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट किमाड़ी राशिद सरदार और साइड डिस्ट्रिक्ट के गवर्नमेंट और बल्दिया किमाड़ी के जेर सरपरस्ती चलने वाले स्कूलों के असातिज़ा और तलबा तालबात ने शिरकत की। एमडी सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड जुबैर अहमद चन्ना कहते हैं कि जिला वस्ती में सफाई की सूरत हाल मजीद बेहतर बनाने की हिकमत अमली के लिए ट्रे कॉम्पैक्टर के जरिए कचरा लैंडफिल साइट पहुंचाने और पीसीटीएस के जरिए बड़ी मार्केट से कचरा मुंतकिल करने की तजवीज़ पेश की गई है। अपार्टमेंट्स और घर के लिए अलग अलग हिकमत अमली मुरतब की जाएगी। जिला वस्ती में गुज़िश्ता चंद माह कबल इफ्तिताह किए गए जोन्स नॉर्थ नाज़िबाद, गुलबर्ग और लियाकताबाद में सफाई सुथराई मशीनरी और अमले की कारकर्दगी से मुतालिक तजवीज़ और हिकमत अमली मुरतब करने पर बातचीत करते हुए एमडी सिंध सॉलिड वेस्ट का कहना था कि अपार्टमेंट और घर घर से कचरा उठाने के लिए अलग अलग हिकमत अमली मुरतब दी जाए। उन्होंने ये भी तजवीज़ पेश की है कि लैंडफिल साइट चूँकि जिला वस्ती से नज़दीक है, लिहाजा ट्रे कॉम्पैक्टर के जरिए कचरा लैंडफिल साइट मुंतकिल किया जाए। जबकि कमर्शियल मार्केट्स में कचरे की मिकदार ज़्यादा होती है, वहाँ पीसीटीएस के जरिए कचरा मुंतकिल करने की हिकमत अमली पर काम किया जाए। 300 हाथ गाड़ी जबकि 100 अमला और डस्टबिन बढ़ाए जाएं। इस मौके पर मिस्टर पेंग ने ट्रे कॉम्पैक्टर और पीसीटीएस के हवाले से दी गई तजवीज़ के बारे में कहा है कि इसके बारे में उनकी कंपनी तजिया करने के बाद अपनी रिपोर्ट पेश करेगी, जिसके बाद कोई हिकमत अमली बनाई जाएगी। डिप्टी डायरेक्टर जिला वस्ती ने ब्रीफिंग देते हुए बताया कि तकरीबन 145 गंदी गलियों को साफ कर दिया गया है और तकरीबन 3600 टन कचरा उठाया गया है, जबकि मजीद 30 गलियों की सफाई का काम जारी है। कराची की पुरानी सब्जी मंडी से लियाकताबाद जाने वाली मरकजी सड़क पर कचरे के अंबार अब भयानक शक्ल इख्तियार कर गए हैं। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड समेत जिले इंतजामिया इलाके को गंदगी और कचरे से पाक करने में बुरी तरह नाकाम दिखाई देती है। को वबाई अमराज से बचाना तो होगा कचरे को बर वक्त ठिकाने लगाना। कराची के दीगर अजला की तरह जिला वस्ती में भी कचरे के अंबार भयानक शक्ल इख्तियार कर गए हैं। लियाकताबाद को पुरानी सब्जी मंडी से मिलाने वाली मरकजी सड़क न सिर्फ कचरे की लपेट में है, वहीं गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज और इलाके के वाहिद पार्क में आने वाले शहरी भी सख्त अजियत से दो चार हैं। शहरी कहते हैं बर वक्त कचरे को ठिकाने न लगाना किसी अलमिये से कम नहीं। यहाँ हर फर्द किसी न किसी मर्ज में मुब्तला है। देखिए
آپ نے سوال میں ایک جملہ استعمال کیا کہ اسکول اور کالج ہیں. میں خود ایک استاد ہوں, ٹیچر ہوں, اور تنظیم اساتذہ پاکستان سے میرا تعلق ہے. یہ کچرا جو ہے نا طلبہ کی تعلیمی جو کیفیت ہے اس میں بہت برے اثرات مرتب کرا. اب آپ پوچھیں گے کیسے, کہ دیکھیے اس کچرے کی وجہ سے بچے مستقل بیمار ہیں, ٹائیفائڈ, ملیریا, ڈینگی تمام اس میں. تو کیا صورتحال کیا ہے, تعلیم پہ وہ فوکس ہی نہیں کر پا رہے ہیں. نصف سے زائد شاہراہ پر پھیلا یہ کچرا مچھروں کی افزائش کے ساتھ ساتھ طرح طرح کے وبائی امراض کے پھیلاؤ کا باعث بن رہا ہے, جس پر حکام بالا سمیت ضلع وسطی انتظامیہ خاموش تماشائی بنی ہے. اور اسی کے ساتھ بلدیاتی خبروں سے اب تک کے لیے اتنا ہی.